बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। 2 दिन पहले भारतीय अदाकारा हैं सुशांत सिंह राजपूत, उन्होंने ख़ुदकुशी कर ली थी। ये ख़बर सोशल मीडिया पर फैली और हस्बे रवायत ट्रेंड बन गई। एक ट्रेंड रेस्ट इन पीस चला। इस ट्रेंड पर पाकिस्तानी फ़िल्म बीनों ने भी ट्वीट्स करना शुरू कर दिए। पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद ने भी इस ट्रेंड को फॉलो किया। माहिरा खान, जो पाकिस्तान की मारूफ अदाकारा हैं और भारत में भी अदाकारी कर चुकी हैं शाहरुख खान के साथ, उन्होंने भी इसी जो है था ट्रेंड, उस पर ट्वीट किया, जो अफसोस का इजहार किया। तो रेस्ट इन पीस वाले जो ट्रेंड पे, तो रेस्ट इन पीस का जो मतलब है वो है कि लुग़वी मानी है कि अमन में रहो, यानी जहाँ भी रहो सुकून और अमन से रहो। हम इसका मतलब यूँ लेते हैं कि मरहूम को अल्लाह अपने जवार रहमत में जगा दे। तो इस ट्रेंड पर पाकिस्तान के अंदर ये बहस छिड़ गई कि रेस्ट इन पीस किसी गैर मुस्लिम के लिए नहीं कहा जा सकता, क्योंकि कोई गैर मुस्लिम जो है वो जन्नत में नहीं जाएगा। मैं कोई आलिम दीन नहीं हूँ, एक तालिब इल्म हूँ, और इसी तालिब इल्म के तौर पर मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुन रखी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई भी शख्स अल्लाह की रहमत के बगैर जन्नत में नहीं जा सकता। मेरे ख़्याल में जन्नत में किसने जाना है किसने नहीं, ये फ़ैसला करना जो है ये हम इंसानों का काम नहीं है। कम से कम हम लोगों का तो काम ये नहीं है। चलें ये मान लेते हैं कि जी कि चूँकि इस पे जमाए उम्मत है कि जन्नत में सिर्फ मुसलमान ही जाएंगे, इसको मान लेते हैं। मगर मेरा एक बतौर तालिब इल्म एक सवाल है कि कौन से मुसलमान जो जन्नत में जाएंगे? क्या शिया जन्नत में जाएंगे, सुन्नी जाएंगे, वहाबी जाएंगे, या कौन से जाएंगे? चलें इसको भी छोड़ देते हैं, हम अपना दिल बड़ा करते हैं और कहते हैं कि जी के सारे मुसलमान जो हैं वो जन्नत में जाएंगे। तो फिर सवाल है कि ये जो मिलावट करने वाला है ये भी जन्नत में होगा, ये जो जाली दवाइयाँ बेचने वाला है ये भी जन्नत में ही पाया जाएगा, गरीबों का हक मारने वाला, बेवा की जायदाद पर कब्ज़ा करने वाला, यतीमों के नाम पर बैंक बैलेंस बनाने वाला, ये भी जन्नत में ही जाएगा। हम चूँकि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रहते हैं, एक इस्लामी मुल्क, ये जो अल्लाह और उसके रसूल के नाम पर बना था, यहाँ पे प्रैक्टिस जो होनी चाहिए थी वो तो छोड़ दें, जो आइडिया था हमारे बुज़ुर्गों का उसको, लेकिन अमलन ये है कि यहाँ पर जो चेयरमैन NDMA हैं वो सुप्रीम कोर्ट में बयान देते हैं कि कोरोना के एक मरीज़ पर सरकार 24 लाख रुपए सर्फ कर रही है। यानी एक मरीज़ पर, सिर्फ एक मरीज़ पर 24 लाख रुपया खर्च आता है सरकार का। अब चूँकि वो NDMA के चेयरमैन हैं, अदालत भी उनसे नहीं पूछ सकी कि कहाँ कैसे 24 लाख रुपए एक मरीज़ पर लग रहा है सरकार का। तो चूँकि हम मुसलमान हैं इसलिए फ़ी मरीज़ 24 लाख रुपया ख़र्च करने वाले भी जन्नत में जाएंगे, और उनसे हिसाब ना पूछने वाले तो वो तो बिल्कुल डायरेक्ट सीधा जन्नत में जाएंगे, क्योंकि वो जज हैं और मुसलमान जज हैं। दुनिया भर में सेहत याब होने वाले ये ट्रेंड चल रहा है, या ये लोगों ने एक तरीका अख्तियार किया हुआ है पूरी दुनिया के अंदर, खुसूसन जिनको हम काफिर कहते हैं, उन्होंने, कि जो कोरोना से सेहत याब हो जाता है वो अपने ब्लड का डोनेशन देता है प्लाज्मा का। तो वो प्लाज्मा, उसका मकसद ये होता है कि वो दूसरे किसी मरीज़ को लगे और वो सेहत याब हो जाए। ये काम वो फ़ी सबीलिल्लाह कर रहे हैं, अल्लाह के नाम पर कर रहे हैं, इंसानियत के लिए कर रहे हैं। मगर हम इसका 8 लाख रुपया ले रहे हैं। चूँकि हम मुसलमान हैं इसलिए जन्नत में जाएंगे 8 लाख रुपया लेके भी। अब तक सरकारी दादो शुमार के मुताबिक इस वक्त 9,22,665 लोगों के कोरोना टेस्ट हो चुके हैं। ये टेस्ट हम 8,000 रुपये में करते हैं। इन टेस्टों पर हमारे हस्पताल, जिनमें शौकत खानम भी शामिल है, और शौकत खानम 8,000 का नहीं कर रही, वो 9,000 रुपये का टेस्ट करती है, लेबार्ट्री, शौकत खानम लेबार्ट्री। तो इस वक्त तक ये सारे जो हॉस्पिटल हैं वो 7 अरब 38 करोड़ 13 लाख 20 हज़ार रुपये कमा चुके हैं आज की डेट तक। अब टेस्ट किट है कोरोना की, वो कितने की आती है? 15 से 2,000 रुपये की। तो मुनाफा जो ऊपर वाले ले रहे हैं वो चूँकि सारे के सारे मुसलमान हैं इसलिए वो भी जन्नत में जाएंगे। 100 रुपये किलो वाली सना मक्की 3,000 रुपये करने वाले, फ़ी किलो करने वाले। पैनाडोल से मास्क, और मास्क से कोरोना से मुतल्लिक हर दूसरी मेडिसिन जो कोरोना से मुतल्लिक है उसको ब्लैक में फ़रोख्त करने वाले। चूँकि सब के सब हाजी नमाजी हैं इसलिए वो भी जन्नत में जाएंगे। अलबत्ता मदर टेरेसा दोज़ख में होंगी।
انسولین دریافت کرنے والے، پولیو ویکسین بنانے والے اور پھر مفت فراہم کرنے والے ہم جیسوں کو، مسلمانوں کو، وہ بھی دوزخ میں جائیں گے۔ بجلی ایجاد کرنے والا، اے سی بنانے والا، ٹی بی اور ملیریا کا علاج دریافت کرنے والے، چونکہ ان میں سے کوئی بھی مسلمان نہیں تھا، اس لیے سب کے سب دوزخ میں جائیں گے۔ میں اپنی گزارشات جو میں نے آپ سے کی ہیں، ان سے میں آپ سے معذرت خواہ ہوں اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے یا جو کسی کے مذہبی جذبات اگر ہرٹ ہوئے ہیں، تو میں تہ دل سے ان سے معذرت کرتا ہوں۔ مگر کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم جنت اور دوزخ کا فیصلہ کرنے کے بجائے اپنی آخرت کی فکر کر لیں، دوسروں کی زندگیاں آسان بنانے کی کوشش کریں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ جو ملاوٹ کرے وہ ہم میں سے نہیں، وہ شخص ہم میں سے نہیں جو بڑوں کی عزت نہ کرے، چھوٹوں پر رحم نہ کرے اور نیکی اور بھلائی کا حکم نہ دے۔ آپ نے تو محض مسکرا کر کسی سے بات کرنے کو صدقہ قرار دیا ہے، آپ نے راستے سے پتھر ہٹانے کا حکم دیا ہے۔ اتنی یعنی وہ دین جو لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والا دین ہے، کیا ہم اس کو فالو نہیں کر سکتے؟ اگر ہم ان تعلیمات پر عمل کریں اور اپنی آخرت کی فکر کریں تو پھر یقین کریں کہ یہ جو پلازمہ ہے یہ 8 لاکھ روپے کا نہیں بکے گا۔ پھر کرونا کے ایک مریض پر حکومت کے 24 لاکھ روپے خرچ نہیں ہوں گے۔ ویسے بھی پلازمہ سے لے کر لاک ڈاؤن تک یہ بنیادی ذمہ داری جو تھی وہ تو حکومت کی ہے کہ پلازمہ بھی لوگوں کو فری ملے اور جو لاک ڈاؤن ہے وہ بھی مؤثر ہو، یہ تو ذمہ داری حکومت کی تھی۔ جس طرح آپ یہ کہہ لیں کہ ڈرائیونگ لائسنس دینا حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ایسے شخص کو چھان پٹک کے ڈرائیونگ کا لائسنس دیا جائے جو لوگوں کی زندگیاں خطرے میں نہ ڈالے، ورنہ تو گاڑیاں ذمہ داری عام آدمی کی ہے کہ وہ لائسنس بھی نہ لے اور بس کہہ دے کہ جی میں گاڑی ٹھیک چلاؤں گا، لوگوں کی زندگیوں کے لیے خطرہ نہیں بنوں گا، تو اس طرح نہیں ہوتا۔ یہ ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے، حکومت کو ذمہ داری اٹھانی پڑتی ہے۔ کل اب یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ صوبائی وزیر صحت ہیں ہماری یاسمین راشد صاحبہ پنجاب کی، وہ کرونا پھیلنے کی ساری ذمہ داری انہوں نے عوام پر ڈال دی ہے اور کہا ہے کہ ہمارے عوام جاہل ہیں۔ اچھا جی، عوام تو مان لیا جاہل ہیں، آپ کیا ہیں؟ آپ کام چور ہیں یا کام سے اپنا کام نکالنے والے؟ ایک مریض پر 24 لاکھ روپے خرچ کرنے والے آپ کون ہیں؟ اتوار کو اسی طرح ایک پروگرام میں ڈاکٹر عطاء الرحمان اور ڈاکٹر جاوید کرم پلازمہ کی آسان اور مفت جو فراہمی ہے اس کا ایک حل دے رہے تھے اور مطالبہ کر رہے تھے کہ حکومت اس پالیسی کو اڈاپٹ کرے اور اس پر عمل کروائے، مگر وہاں پر جو تھے وزیر مملکت علی محمد خان، وہ بیٹھے ہوئے تھے، وہ جواب دینے کی بجائے آئیں بائیں شائیں کر رہے تھے وہاں پہ بیٹھ کے۔ اس پر ڈاکٹروں نے موقع پر ہی کہا کہ یہ حکومت کا رویہ ہے، حکومت دراصل کوئی ذمہ داری لینا ہی نہیں چاہتی۔ تو دوستو، کرونا سے پاکستان یقین مانے بچ سکتا تھا اگر فروری میں ایرانی زائرین اور جو بیرون ملک سے آنے والے لوگ تھے ان کو حکومت اپنے خرچے پہ قرنطینہ میں بھیج دیتی۔ اس پر کتنا خرچ آ جانا تھا، زیادہ سے زیادہ 1 ارب 2 ارب 4 ارب 8 ارب، لیکن نہیں، چونکہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہیں اور ہماری حکومت نے ایک مریض پر 24 لاکھ روپے خرچ کرنے کا جگاڑ لگانا تھا، اس لیے لاک ڈاؤن کیا تو بے اثر نیم جان سا لاک ڈاؤن، کہ مطلب لاک ڈاؤن برائے نام۔ تو اب کیا نتیجہ نکل رہا ہے؟ اب سمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف ہم جا رہے ہیں، لیکن سمارٹ لاک ڈاؤن ہو یا فل لاک ڈاؤن ہو، کرونا جو ہے وہ رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ اور ویسے بھی چونکہ ہم مسلمان ہیں اس لیے ہم نے کرونا سے مرنے والوں کو شہید کا درجہ دے دیا ہے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ سمارٹ لاک ڈاؤن جو ہیں وہ لگتے رہیں گے، عوام جاہل کہلواتے رہیں گے اور فی کس مریض پر حکومت جو ہے وہ 24 لاکھ روپے خرچ کرتی رہے گی۔ آخر میں کہہ دیا جائے گا بس جی ہم نے تو بڑی کوشش کی جی، اللہ کو بس یہی منظور تھا۔ تو یہ ہمارا رویہ ہے اور ہم یہ بیٹھ کے ان رویوں کے ساتھ ہم فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں کہ جی کہ بلکہ سرٹیفکیٹ دے رہے ہوتے ہیں جو خدائی کام ہیں، جو اللہ کے کام ہیں، وہ فیصلے ہم کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں فلاں جنت میں جائے گا، فلاں جنت میں نہیں جائے گا۔ تو دوستو، یہ رویہ میرے خیال میں درست نہیں ہے۔ اللہ اور اللہ کا رسول اس رویے کو پسند نہیں کرتا۔ ہمیں لوگوں کی آخرت کی فکر کی بجائے اپنی اپنی آخرت کی فکر کرنی چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔